नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अम्मा मन खाफ़ मक़ाम रब्बिही व नहन नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा। अल्लाह ताला कुरान पाक के अंदर फरमाते हैं, जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डर गया और अपनी ख्वाहिशात पे काबू रखा, यकीनन उसका ठिकाना जन्नत है। जो इंसान अल्लाह से डरता रहा, दुनिया में रह के सिर्फ अपनी ज़रूरियात को पूरा करता रहा, अपनी ख्वाहिशात को दबा दिया, अपनी ख्वाहिशात के पीछे नहीं लगा, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा, उसका ठिकाना जन्नत है। और कहीं पे फरमाया अफ़रअयत मन इत्तख़ज़ इलाहहु हवाहु अफ़अन्त तकूनु अलैहि वकीला। क्या आपने देखा नहीं उन लोगों की तरफ जिन लोगों ने अपने लिए ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया है, रब बना लिया है। मेरे मोहतरम भाइयों, कहीं पे फरमाया अफ़रअयत मन इत्तख़ज़ इलाहहु हवाहु व अज़ल्लहुल्लाहु अला इल्मिन व ख़तम अला समइही व क़ल्बिही व जअल अला बसरिही ग़िशावा फ़मन यहदीहि मिन बअदिल्लाह अफ़ला तज़क्करून। फरमाया कि जो अपनी ख्वाहिशात को अपना मबूद बना लेता है, रब बना लेता है, तो अल्लाह ताला ने उनकी आँखों पर, उनके कानों पर, उनके दिलों पर मोहरें लगा दी हैं और उनको गुमराह लिख दिया है। मेरे मोहतरम भाइयों, कोई आज गुमराह होगा, कोई कल गुमराह होगा, लेकिन जो अपनी ख्वाहिशात के पीछे चल जाता है, जो दुनिया के पीछे चला जाता है, जो अपनी ज़रूरियात को छोड़कर अपनी ख्वाहिशात के पीछे लग जाता है, फरमाया ऐसे इंसान को अल्लाह गुमराह लिख देते हैं। तो सहाबा किराम कब्रों के निशान ख़त्म हो गए, लेकिन आज भी उनके तज़किरे रोज़े रोशन की तरह चमकते हैं, दमकते हैं। सीयर व अलामिन नुबला के अंदर वाक़या है, सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सैयदना उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुल्क शाम का गवर्नर बनाया। तो मुल्क शाम बहुत बड़ा मुल्क था। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुल्क शाम का दौरा कर रहे थे। कहते हैं कि मेरे दिल में ख्याल आया कि मैंने उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शाम का गवर्नर बनाया है, क्योंकि उन्होंने काफ़ी इलाके इनके शाम के फ़तह किए थे। तो सैयदना उमर ने उनको गवर्नर बना दिया मुल्क शाम का। तो मुल्क शाम बहुत बड़ा मुल्क था, जिस मुल्क शाम के आज 4 मुल्क बने हुए हैं। शाम है, लबनान है, उर्दन है, फ़लस्तीन है। उस मुल्क शाम का गवर्नर बना के सैयदना अबू उबैदा को सैयदना उमर ने भेज दिया। तो कहते कि मैं सफ़र कर रहा था, दौरा कर रहा था, मेरे दिल में ख्याल आया मैं उबैदा बिन जर्राह से मिलूं। और जब मिले तो कहते हैं मैंने उन्हें कहा कि आप मुझे अपना घर दिखा दें, मेरा दिल करता है कि मैं आपका घर देखूं। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते कि मेरे दिल में ख्याल था कि इतने बड़े इलाके का, इतने बड़े मुल्क का गवर्नर है, इसने कोई ना कोई माल ज़रूर जमा किया हो। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं आपका घर देखना चाहता हूँ। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह कहते हैं कि ए उमर, आप मेरा घर ना देखें, आपको कुछ नहीं हासिल होगा मेरा घर देख के। सैयदना उमर कहते हैं कि मेरे दिल में जो ख्याल था वो पक्का हो गया कि अबू उबैदा ने लाजमी कोई माल जोड़ा होगा। फिर दोबारा कहा, 2-3 दफ़ा कहा, तो हज़रत उबैदा बिन जर्राह कहते हैं ठीक है जी, मैं आपको अपना घर दिखा देता हूँ। तो अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत उमर को साथ लेके ऐसे चलना शुरू हो गए। तो बाज़ारों से, बस्ती से गुज़र रहे। हज़रत उमर कहते हैं कि मेरे दिल में ख्याल आया कि ये जो दमिश्क का बाज़ार उस वक़्त का बहुत अमीर इलाका था, बाज़ार ताजरों का बाज़ार था,
بہت امیر علاقہ تھا یہ۔ جب دمشق کے بازاروں سے گزر رہے تھے تو بازار بھی گزر گئے، بستی بھی گزر گئی۔ پھر بستی جب گزر گئی تو میں نے کہا عبیدہ بن جراح آپ کا مکان نظر نہیں آ رہا، کہا کہ عمر آپ ٹھہر جائیں، آ جاتا ہے۔ تو جب بستی سے باہر نکل گئے سامنے ایک کھجوروں کی بنی ہوئی جھونپڑی نظر آتی ہے۔ حضرت عبیدہ بن جراح کہتے ہیں عمر جی یہ میرا گھر ہے، یہ میرا محل ہے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جب اس جھونپڑی کو دیکھتے ہیں تو کوئی چیز اس میں نظر نہیں آتی، صرف ایک مصلی نظر آتا ہے۔ اللہ اکبر، ایک مصلی نظر آتا ہے۔ مصلی کو دیکھ کے حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اے عبیدہ بن جراح صرف ایک مصلی ہے، کوئی ساز و سامان تو آپ کی جھونپڑی کے اندر موجود نہیں ہے۔ تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، زار و خطار رونے لگ پڑتے ہیں۔ سیدنا عبیدہ بن جراح کہتے ہیں کہ امیر المومنین میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کو میرا گھر دیکھ کے کوئی حاصل نہیں ہوگا۔ تو حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر کہتے ہیں کہ ایک مصلی ہے، کوئی ضرورت کا سامان ادھر نہیں پڑا ہوا۔ تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح کہتے ہیں اے امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی، جب میرا اپنے رب کے سامنے، اپنے اللہ کے سامنے رونے کو دل کرتا ہے، اللہ کے سامنے گڑ گڑانے کو دل کرتا ہے، تو میں اس مصلی پہ بیٹھتا ہوں، اللہ کے سامنے رونا شروع کر دیتا ہوں، اور جب میرا سونے کو دل کرتا ہے تو اس مصلی پہ میں سو جاتا ہوں۔ اور پھر ایسے کیا، اس جھونپڑی کے چھت کی طرف ایسے ہاتھ ڈالا تو ایک پیالہ نکالا سیدنا ابو عبیدہ بن جراح، اس پیالے کے اندر سوکھی روٹی تھی، پانی تھا، بھیگے ہوئے ٹکڑے تھے۔ تو سیدنا عمر فرماتے ہیں عبیدہ بن جراح یہ کیا معاملہ ہے؟ کہا امیر المومنین میں کیونکہ کام میں مصروف رہتا ہوں، لوگوں کی باتیں سنتا رہتا ہوں، عبادت میں مصروف رہتا ہوں، اس لیے ایک عورت میرے لیے 2-3 دن کی کٹھی روٹیاں ایک دفعہ ہی پکا دیتی ہے، اور وہ سوکھ جاتی ہیں تو میں ایسے کرتا ہوں ان کو پانی میں بھگو کے رکھ دیتا ہوں، رات کو سونے سے پہلے تھوڑا سا کھانا میں کھا لیتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ میرے محترم بھائیوں، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں عبیدہ بن جراح کہ اس دنیا کا تجھ پر اثر نہیں ہوا۔ اور میرے محترم بھائیوں، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا تو کہتے ہیں عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اے عبیدہ بن جراح دنیا کی چہل پہل نے ہم پر تو اثر کیا، اللہ کی قسم تو ویسے کا ویسا ہی ہے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں تھا۔ میرے محترم بھائیوں، اپنی ضروریات کو پورا کیجیے، اپنی خواہشات کے پیچھے نہ چلیے، اپنی خواہشات کے پیچھے چل کے اپنی نماز کو ضائع نہ کیجیے، اپنی خواہشات کے پیچھے چل کے اپنے روزوں کو ضائع نہ کیجیے، اپنی خواہشات کے پیچھے چل کے اپنی تہجد کو ضائع نہ کیجیے، اپنی خواہشات کے پیچھے چل کے اپنی زندگی کو برباد نہ کیجیے۔ میرے محترم بھائیوں، آدمی، ہمارے نوجوان، میرے محترم بھائیوں، تہجد کا ٹائم بھی چلا جاتا ہے، نمازیں چلی جاتی ہیں، بندے کی خواہش یہ ہوتی ہے میں یہ فلاں کام کر رہا ہوں، فلاں کر لوں، فلاں کر رہا ہوں، فلاں مکمل کر لوں، ایستا ایستا زندگی گزر جاتی ہے۔ میرے محترم بھائیوں، زندگی ختم ہو جاتی ہے، پھر انسان کہتا ہے ہائے افسوس، اللہ میں دنیا میں دوبارہ جاؤں اور جا کے نیکی ہی کرتا رہوں، لیکن پھر اس وقت موقع نہیں ملے گا۔ آج ہمارے پاس موقع ہے، وقت ہے، اللہ ہمیں نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کو دعوانا